औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन या साहिबल जमाली व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। नाज़रीन, मरहबा रमज़ान ट्रांसमिशन में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ आपका मेज़बान ताहिर चुराही। आज की इस ट्रांसमिशन में हमें जिन खूबसूरत शख्सियात ने ज्वाइन किया है, यकीनन वो एक अजीम आलमी रूहानी तहरीक से वाबस्ता है। मेरी मुराद अंजुमन सरफरोशान इस्लाम का आज वफ्द जो है वो आज की इस ट्रांसमिशन का हिस्सा है और यकीनन इनके आने से आज की ये हमारी जो ट्रांसमिशन है वो पुररौनक बन चुकी है, क्योंकि जो शख्सियात हमारे सेट पर मौजूद हैं, अजीम सनाखान मुस्तफ़ा भी हैं और इनके साथ साथ अजीम जो रूहानी शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे आज गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। तो मैं अपने सेट पर मौजूद मुअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियात का आपको तारुफ करवाता चलूं। मेरे बाएं जानब बैठी मेहमान शख्सियत राना मोहम्मद जमशेद कादरी साहब, आप अमीर पंजाब हैं, अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं, सद मरहबा कि आपने अपनी बेपनाह मसरूफिया से वक्त निकाला। और आपके साथ बैठी अजीम रूहानी शख्सियत मोहतरम जनाब सईद अतहर हुसैन बुखारी साहब। सर, आपका बेहद शुक्रिया जी, आपने एक दफ़ा फिर हमें टाइम अनायत फरमाया और यकीनन आपके आने से आज की ये ट्रांसमिशन को जो है वो चार चांद लग गए हैं। आपके साथ बैठी अगली मेहमान शख्सियत मोहतरम जनाब नासिर महमूद कादरी साहब। सर, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और मेरे दाएं जानब बैठी अगली मेहमान शख्सियत मोहतरम जनाब गुलाम फरीद कादरी साहब। सर, आपका भी बेहद शुक्रिया जी कि आपने अपनी बेपनाह मसरूफिया से वक्त निकाला। आप सूबाई मशीर हैं अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के और इनके साथ बैठे हमारे बड़े भाई, बहुत खूबसूरत आवाज़ के मालिक, खूबसूरत लबो लहजे के मालिक। यकीनन जब ये पढ़ते हैं तो ऐसे लगता है कि बंदा मदीने की गलियों में घूम रहा है और झूम रहा है। मेरी मुराद मोहतरम जनाब अब्दुल मनान कादरी साहब। कादरी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं जी, आपने भी अपनी बेपनाह मसरूफिया से वक्त निकाला, आपके बेहद शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन, मैं चाहूंगा कि गुफ्तगू के सिलसिले को तो आगे हमने बढ़ाना है। मैं सबसे पहले दस्तबस्ता होकर मुल्तमिस हूं सेट पर मौजूद अपने भाई मोहतरम जनाब अब्दुल मनान कादरी साहब से कि वो आज की इस खूबसूरत नशिस्त का बाकायदा आगाज खूबसूरत नात के साथ करें। तो सर, खूबसूरत सी नात हमें सुनाएं। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। नित रोज मैं सौ जाना हो यारो दुआ करके, नित रोज में सौ जाना हो यारो दुआ करके। सरकार दे बूहे ते मर जावां सदा करके, सरकार दे बूहे ते मर जावां सदा करके। नित रोज में सौ जाना हो यारो दुआ करके। जिंदगी दा मज़ा वे पा देन जे खुद बुरकी, पा देन जे खुद बुरकी। ओहो अपनिया कुत्तियां दे विचकार खड़ा करके, ओहो अपनिया कुत्तियां दे विचकार खड़ा करके।
زندگی دا مزہ وے پا دین جے خود برکی پا دین جے خود برکی اوہوں اپنیاں کتیاں دے وچکار کھڑا کر کے اوہوں اپنیاں کتیاں دے وچکار کھڑا کر کے تین دن سریا مڑدا جبریل ایتھوں آ کے جبریل ایتھوں آ کے سرکار دو عالم دی بیٹی دا حیا کر کے سرکار دو عالم دی بیٹی دا حیا کر کے نت روز میں سو جاواں اے ہو یار صدا کر کے نت روز میں سو جاواں اے ہو یار دعا کر کے سرکار دے بوہے تے مر جاواں صدا کر کے ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، انتہائی خوبصورت آواز و انداز کے ساتھ حاضری پیش فرما رہے تھے محترم جناب عبد المنان قادری صاحب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے آواز و انداز میں مزید برکت وسعت عطا فرمائے اور یہ ایسے ہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر جو ہے وہ نگر نگر کوچا کوچا گلی گلی کرتے رہیں۔ یقیناً یہ پڑھ رہے تھے تو یوں لگ رہا تھا کہ جیسے مدینے کی سیر ہو رہی ہے اور آنکھوں کا وضو ہو گیا۔ اللہ پاک آپ کی آواز میں انداز میں مزید برکت وسعت عطا فرمائے۔ ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سیٹ پر موجود عظیم روحانی شخصیت محترم جناب رانا محمد جمشید قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ آپ امیر پنجاب ہیں انجمن سرفروشان اسلام کے، تو ان سے دستبستہ ہو کر میں سوال کرنا چاہوں گا سر، عقیدہ ختم نبوت پر آپ کا اور آپ کے پیشوا کا کیا موقف ہے، اس پر ذرا روشنی۔ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو ہم سٹی رنگ نیوز کی تمام انتظامیہ کے انتہائی شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں مرحبا رمضان ٹرانسمیشن میں آج مدعو کیا۔ تو جو آپ نے میرے سے سوال کیا ہے کہ عقیدہ ختم نبوت، ہر ایک مسلمان جس کی بنیاد، جس کی اساس، اس کے لیے میں یہی کہوں گا کہ وہ دانائے سبل، ختم رسول، مولا کل کے جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، اور محمد کی محبت ہے دین حق کی شرط اول، ہو اگر اسی میں خامی تو سب کچھ نامکمل، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ ہمارے پیر مرشد حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی مدذ اللہ العالی، آپ کا فرمان ذیشان ہے کہ ہمارا ختم نبوت پر مکمل کامل اور اکمل ایمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ کافر و زندیق اور اس کے ماننے والے بھی کافر ہیں۔ تو الحمدللہ اسی ایمان، اسی عقیدے کو لے کے آج انجمن سرفروشان اسلام میدان عمل میں ہے، اور ہم آقا علیہ السلام کے ناموس کے لیے اور عقیدہ ختم نبوت کے لیے ہمہ وقت اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرنے کے لیے بھی تیار۔ سبحان اللہ۔ اچھا سر، جیسا کہ ماہ ربیع الاول شریف ہو تو جو انجمن سرفروشان اسلام کی جانب سے مشعل بردار ایک بہت بڑی ریلی بھی نکالی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گا کہ آخری وقت میں امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے، انجمن سرفروشان اسلام اس پر کیا عقیدہ رکھتی ہے؟ سب سے پہلے تو الحمدللہ اللہ کے فضل سے پاکستان میں
انجمن सरफरोशान इस्लाम वो वह दीनी जमात है कि जिसके हज़ारों सैकड़ों मराकज़ ज़िक्र और आस्थानों पर रोज़ाना महाफ़िल ज़िक्र अल्लाह और दुरूद शरीफ की महफ़िल का इनेकाद किया जाता है। और हमारी जो तालीमात का जो मरकज़ी जुज़ है वो है अल्लाह की मोहब्बत और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अक़ीदत। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम आस्थानों पर रोज़ाना मगरिब की नमाज के बाद महाफ़िल दुरूद शरीफ का इनेकाद किया जाता है। और रबीउल अव्वल शरीफ की जो ही आमद होती है पूरे मुल्क भर में तमाम शहरों में हमारी बहुत बड़ी महफ़िल का इनेकाद किया जाता है। और रबीउल अव्वल के सिलसिला में हमारे तारीख़ी जुलूस पूरे पाकिस्तान में तमाम शहरों में तारीख़ी जुलूस मशलबदार रैलियाँ सबीलों का हम एहतमाम करते हैं जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए हर अहले ईमान के लिए वो एक बड़े खुशी के लम्हात होते हैं जो रबीउल अव्वल का माह होता है। दूसरा जो आपने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में कहा है, इस वक्त जब आखिरी वक्त में आप देख लें कि जो यहूदी हैं वो इस वक्त कह रहे हैं कि वो अपने मसीहा के मुंतज़र हैं कि आखिरी वक्त में उनके मसीहा तशरीफ़ लाएंगे, जबकि जो हिंदू हैं वो कहते हैं हमारे काल की उतार आएंगे। और हम जो मुस्लिम हैं हम कहते हैं कि आखिरी वक्त में हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। तो उसके बारे में मेरे पीर मुर्शद का फरमान ज़िशान है कि अगर आज के दौर में कोई भी बंदा आए और आके कहे कि मैं इमाम मेहदी हूँ, तो वो किस इंसान को उसकी पहचान के लिए भी कुछ होना चाहिए ना, कि जैसे जिनसे आप उनकी पहचान कर सकें। तो आप फरमाते हैं कि सबसे पहले अपने दिलों में अल्लाह का नूर पैदा करो, आप अल्लाह के जिक्र की तकरार करो। जब बार बार आप उस जिक्र की तकरार करोगे तो आपके दिलों में अल्लाह का नूर पैदा होगा। और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम भी नूर हैं, जब इधर भी नूर होगा उधर भी होगा तो नूर नूर को अपनी तरफ खींचेगा। मजीद आप फरमाते हैं कि जिस तरह हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर पर मोहर नबूवत थी, इसी तरह हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की कमर पर मोहर मेहदियत होगी जो कलमे के साथ नसों से उभरी हुई होगी। ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के लिए उन्होंने हमारी जो हमें तालीमात फरमाई है कि अपने दिलों में नूर पैदा करो ताकि आपको उनकी पहचान हो सके। सुभान अल्लाह। नाज़रीन हमारे साथ हैं राना मोहम्मद जमशेद कादरी साहब। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ कि आप अमीर पंजाब हैं अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के। तो नाज़रीन इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा रमज़ान ट्रांसमिशन में आपको फिर से खुशामदीद कहता हूँ। सेट पर मौजूद अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के डिविजनल अमीर मोहतरम जनाब सैयद अतहर हुसैन बुखारी साहब की जानिब बढ़ते हैं और उनसे चंद सवालात करते हैं। शाह साहब क्योंकि रमज़ान मुबारक की पुरनूर सातें चल रही हैं, तो रोजे का असल मकसद क्या है, इस पे जरा थोड़ी रोशनी डालिएगा। जी, रोजे का असल मकसद वो इमाम इकबाल फरमाते हैं कि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी, और ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। इंसान बजाते खुद न नूरी है न नारी है। जैसा आप अमल करते हैं आपके अंदर वो खासियत आना शुरू हो जाती है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इस अजीम बाबरकत महीने के बारे में फरमाता है कि ईमान वालों तुम पे रोजे फर्ज किए गए जैसे तुमसे पहली उम्मतों पे फर्ज किए गए थे। क्यों? इसलिए कि तुम तकवे वाले बन जाओ, मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। अब आपके तकवे का ताल्लुक आपके दिल के अंदर, आपके तकवे का ताल्लुक दिल से है। बिल्कुल। हजरत उमर फारूक रात को गश्त कर रहे हैं, रात का वक्त है, एक सहन से आवाजें आई, सुना माँ अपनी बेटी को कह रही थी थोड़ा दूध में पानी मिला दो। अल्लाह। उसने कहा कि अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक ने मना कर रखा है। उसकी माँ ने कहा कि इधर कौन अमीरुल मोमिनीन देख रहे हैं? उस बच्ची ने कहा कि अल्लाह तो देख रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह। ये तसव्वुर कायम रखना तकवा कहलाता है कि हर हालत में आपका रुख उसकी जानिब हो और उसके आप उन हुदूद को क्रॉस ना करें जो अल्लाह ताला ने लगाई है। अब रोजे के मकसद की तरफ आए कि बेसिकली क्यों रोजा को फर्ज करार दिया गया।
جب اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق کی تو اس کے اندر باقی لوازمات کے ساتھ ایک چیز رکھی جو ہمیں گناہ پہ مجبور کرتی ہے، اور قرآن نے اسے خناس کا نام دیا. ہم عام فہم میں اسے نفس کہتے ہیں. نفس ہمیشہ برائی کا حکم کرنے والا ہے. جس طرح سے ہمارا جسم ناپاک ہوتا ہے تو ہم پانی کے ذریعے اس جسم کو پاک کر لیتے ہیں، اسی طرح اس نفس خناس کو پاک کرنے کو اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دے دیا. اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پہ 11 قسمیں کھا کے کہا قد افلح من تزکا، کہ انسان اس وقت تک پاک ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس موذی نفس کو پاک نہ کر لے. روزے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ اس نفس کو پاکیزگی کی طرف لے کے جائیں، پاکی کی طرف لے کے جائیں. اب یہ پاک کیسے ہوگا؟ آدم علیہ السلام ملکوت میں تھے، جنت میں تھے. جب زمین پہ تشریف لائے تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ جو کھیتیاں ہیں، یہ جو پھل ہیں، یہ بھی بھیجے. اب یہ جو وہ جو نوری بیج تھا جب زمین پہ لگا تو اس سے جو نا بار بار جب یہ فصلیں تیار ہوئی اور بار بار پھل بنے تو ان پھلوں کے اندر اس زمین کی نار آ گئی. اور وہ نار جب بھی بندہ سانس لیتا ہے، جب بھی گندا کھانا کھاتا ہے، اس فضا میں نار ہے، وہ نار انسان کے اندر جاتی ہے. اللہ نے جنات کو نار سے بنایا، شیطان کو نار سے بنایا اور نفس کو بھی نار سے بنایا. نار اس کی غذا ہے. اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو نور سے بنایا، فرشتوں کو نور سے بنایا اور انسان کے قلب کو نور سے بنایا، اس کی روح کو نور سے بنایا. اب آپ اپنے جسم میں جو خوراک لے کے جائیں گے اسی مخلوق کو طاقت ملے گی. اگر آپ نار لے کے جاتے ہیں تو آپ کا نفس کبھی ہو جاتا ہے اور پھر وہ طاقت پکڑ کے ظالم بن جاتا ہے، سرکش بن جاتا ہے، انسانوں پہ ظلم کرتا ہے. اور اگر آپ اپنے جسم کے اندر نور لے کے جاتے ہیں تو قلب آپ کا طاقتور ہوتا ہے، آپ کی روح طاقتور ہوتی ہے. زمین کے نیچے ایک مقام ہے جسے اسفل کہتے ہیں، وہ شیاطین کا گھر ہے. یہ جتنے کالے علم والے، جتنے جادو کرنے والے لوگ ہیں، یہ ایسے اعمال کرتے ہیں جن سے انہیں طاقت اس اسفل سے ملتی ہے، اس شیطانی جنات سے ملتی ہے. جو ہندو سادھو ہیں وہ بھی روزہ رکھتے ہیں، 3 دن کا، ایک سحری سے 3 دن کا روزہ رکھتے ہیں. اور روزہ رکھنے کے بعد وہ کیا کرتے ہیں ہندو سادھو؟ وہ آگ جلا لیتے ہیں اور آگ کے گرد بیٹھ کے آگ کو سیکتے ہیں، آگ کو تاپتے ہیں. یعنی روزہ رکھنے کے بعد وہ آگ نار کے ذریعے اپنے نفس کو طاقت دیتے ہیں. اور قرآن نے کیا فرمایا کہ روزہ رکھنے کے بعد تلاوت قرآن کرو، ذکر اللہ کرو، نماز پڑھو. اور یہ جو رات کو تراویح کا اہتمام کیا گیا یہ بھی اس لیے کیا گیا کہ آپ اس میں قرآن کی تلاوت سنیں گے اور اس سارے پروسیجر سے وہ جو نور حاصل ہوگا وہ آپ کے قلب اور روح کو سٹرونگ کرے گا، طاقتور کرے گا. سبحان اللہ. یہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے آپ کا نفس پاک ہوتا ہے، قلب. اگر آپ کے روزے آپ کے نفس کو پاک کرنے میں ناکام ہے تو پھر روزے کا مقصد پورا نہیں ہوتا. جیسے نماز بے حیائی سے روکتی ہے، اگر آپ بے حیائی سے نہیں رک رہے تو پھر آپ کی نماز نہیں. اور اگر روزے آپ کے نفس کو پاک نہیں کر رہے، اور روزے کا مقصد صرف طعام سے معدے کو خالی نہیں رکھنا بلکہ نگاہوں کا بھی روزہ ہے، غلط نگاہی نہیں کرنی، زبان کا بھی روزہ ہے، غلط گفتگو نہیں کرنی، سماعتوں کا بھی روزہ ہے کہ غلط بات کان میں ڈالنے سے محفوظ رکھنا ہے خود کو. اور جسم کا بھی روزہ ہے کہ غلط طرف قدم نہیں اٹھانا. بالکل. آج کل ہمارے معاشرے کا بڑا الٹ ٹرینڈ چل گیا، ہر چیز کو ہم شو آف کی طرف لے جاتے ہیں. آج کل افطاری پارٹیز ہو رہی ہیں، بکے لگائے جا رہے ہیں اور انواع اقسام کے کھانے دیے جاتے ہیں. بھئی روزے کا مقصد تو نفس کو پاک کرنا تھا. ہم لوگ ایسی ڈگر پہ چل پڑے ہیں کہ عام دنوں میں تو ہم روٹین کا کھانا کھاتے ہیں، لیکن رمضان مبارک میں ہم وہ کھانے کھاتے ہیں جس سے نفس کو مزید طاقت ملے، ہے نا. تو بجائے ویٹ کم ہونے کے آپ روزوں کے آخر میں دیکھیں ویٹ بڑھ جاتا ہے نا. مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس نور کو نہیں حاصل کر رہے. تو علامہ اقبال فرماتے ہیں فرشتوں سے بڑھ کے ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. تو محنت یہ ہے کہ اس نفس کو کمزور کرنے کے لیے بھوکا رکھا جائے اور اس قلب کو طاقتور کرنے کے لیے آپ نماز روزے کی وہ آپ رکھیں تاکہ آپ کی جو نا یہ پاورفل ہو. یہی بیسک مقصد ہے. سبحان اللہ.
ناظرین، محترم جناب سید اطہر حسین بخاری صاحب بڑے مدلل طریقے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ روزے کا اصل مقصد کیا ہے۔ میں ان کے علم سے میں چاہوں گا کہ مستفید مزید ہوا جائے، کیونکہ یہ ایک عظیم روحانی جو تنظیم ہے ان سے وابستہ ہیں، انجمن سرفروشان اسلام، اس تنظیم کا آپ حصہ ہیں۔ تو محترم میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ علم روحانیت جو ہے اس پر بھی تھوڑا روشنی ڈالی ہے، جس طرح سے آپ نے ماشاءاللہ روزے کا اصل مقصد ہمیں بتایا ہے، تو یہ جو علم روحانیت ہے اس پر بھی ذرا تھوڑی روشنی ڈالیں۔ روحانیت روح سے نکلا ہے، لفظ روح سے نکلا ہے، اور روح کا تعلق انسان کے باطن کے ساتھ ہے۔ جس طرح جسم کی سٹڈیز کو ہم MBBS کہتے ہیں یا طب کہتے ہیں، کوئی شخص طب کا کورس پاس کرے تو جسم کا علاج کر سکتا ہے، MBBS کی ڈگری لے تو وہ جسم کا علاج کر سکتا ہے۔ جو شخص روحانیت کو سیکھتا ہے وہی اس کی روح تک پہنچتا ہے، اپنی روح تک، ہے نا؟ جی جی بالکل۔ جس نے خود کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا۔ خود کو پہچاننے میں سب سے پہلے آپ کی روح ہے، آپ کا قلب ہے۔ اب روحانیت تک ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں، کچھ لوگ وظائف کرتے ہیں، جب آپ کا کام نہیں ہوتا بینگ مسلم، ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ وظیفہ پڑھیں، اس وظیفے کے اتنی مرتبہ پڑھنے سے وہ جو نور حاصل ہوگا اس کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے نام کے صدقے میرا یہ کام بن جائے۔ یعنی ہم اس وظیفے کے نور کو اپنے کاموں کی اصلاح کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگر ہم اس وظیفے کے نور کو لیتے ہیں تو ہمارے اپنے اندر جو روح ہے، اگر اس کو ہم اللہ کے ذکر میں لگا لیں، 24 گھنٹے اگر وہ اللہ اللہ کرنے لگ پڑے تو ہمیں کتنا نور میسر آئے گا۔ اب اس روح کے ذریعے جو آپ علم کو حاصل کرتے ہیں اسے علم باطنی یا علم لدنی کہتے ہیں، اور اس کا قرآن پاک میں ذکر ہے۔ باقاعدہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا وزیر تھا آصف بن برکھیا، اس کے بارے میں قرآن یہ فرماتا ہے کہ اللہ نے اسے کتاب اللہ کا علم دے رکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ کئی سو میل دور ملکہ بلقیس کے تخت کو اٹھا کے پلک جھپکنے میں within no time وہ ان کے سامنے کر دیا۔ قرآن کہتے ہیں اس کو کتاب اللہ کا چھوٹا سا علم تھا۔ اگر سلمان علیہ السلام کے وزیر کو یہ طاقت حاصل ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امت کے ولیوں کو کتنی طاقت حاصل ہوگی کہ وہ کیا کچھ نہیں کر سکتے ہوں گے۔ اور دیکھیں، کر کے دیکھا، حضرت عمر فاروق منبر رسول پہ بیٹھے ہیں، جمعے کا دن ہے، خطبہ آپ نے شروع کیا، دوران خطبہ آپ اپنا چہرہ ایک طرف پھیرتے ہیں اور کہتے ہیں ساریہ پہاڑ کے پیچھے دیکھ، پھر گفتگو جاری رکھتے ہیں، پھر دوسری مرتبہ کہتے ہیں اے ساریہ پہاڑ کے پیچھے دیکھ۔ جب ساریہ واپس آئے، سپہ سالار تھے، جنگ لڑنے گئے تھے، تو صحابہ کرام نے پوچھا، مسلمانوں نے پوچھا کہ آپ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا؟ اور انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم نماز جمعہ کی تیاری کر رہے تھے، امیر المومنین کی آواز میرے کان سے ٹکرائی، کیا ساریہ پہاڑ کے پیچھے دیکھ؟ ہم نے چڑھ کے دیکھا تو دشمن عقب سے ہم پہ حملے کی تیاری میں تھا، ہم نے مقابلہ کیا، فتح پائی، پھر نماز جمعہ۔ آج ہمارے پاس سیٹلائٹ ہیں، آج موبائل فون ہے، آج کیمرے ہیں، عمر فاروق کے پاس کون سی چیز تھی؟ روحانیت تھی۔ اس روحانیت کے ذریعے آپ نے دیکھا، روحانیت اصل مسلمان کا خاصہ ہے۔ لیکن جس طرح سے سماعتوں کا محل جو ہے نا وہ کان ہے نا، بولنے کا محل زبان ہے، اور دیکھنے کا محل جو ہے نا مقام وہ آپ کی آنکھیں ہیں، اسی طرح سے روحانیت کا جو محل ہے وہ آپ کا انسان کا قلب ہے۔ اور اس کی شان کے بارے میں خود رب کائنات فرماتا ہے کہ نہ میں زمین میں سماتا ہوں نہ آسمان میں سماتا ہوں، اگر سماتا ہوں تو بندہ مومن کے دل میں سماتا ہوں۔ جس دل میں وہ ذات سما جاتی ہے نا، بس وہی سے روحانیت کا آغاز ہے۔ اگر کسی کو یہ بات سمجھ آئے تو پھر وہ اس دنیا کو نہیں دیکھتا، پھر وہ اس چیز کو حاصل کرتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک ایسے ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ ناظرین، محترم جناب سید اطہر حسین بخاری صاحب بڑے خوبصورت اور مدلل انداز میں روزے کا اصل مقصد اور علم روحانیت کے حوالہ سے ہمیں بتا رہے تھے۔ یقیناً یہ آج کی جو ٹرانسمیشن ہے آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی، کیونکہ آج جو شخصیات ہمارے سیٹ پر موجود ہیں، یقیناً میں جیسے پہلے بتا رہا تھا کہ ایک عظیم روحانی تنظیم سے آپ لوگ وابستہ ہیں، انجمن سرفروشان اسلام، جو کہ جب بھی کبھی دین کی بات ہو تو یہ نام ہمیں سر فہرست نظر آتا ہے۔ تو اگلے مہمان کی جانب بڑھتے ہیں جی۔ میرے دائیں جانب بیٹھی مہمان شخصیت محترم جناب غلام فرید قادری صاحب، آپ صوبائی مشیر ہیں انجمن سرفروشان اسلام کے۔ تو میں آپ سے دستبستہ ہو کر سوال کرنا چاہوں گا کہ آخری خطبہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
हज्जतुल विदा के मौका पर इरशाद फरमाया कि दीन मुकम्मल हो चुका है, लेकिन आपकी जो तंजीम है वो जिक्र कल्ब की बात कर रही है, क्या कहेंगे सर? जी माशाल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। इस्लाम के ना 5 अरकान हैं और उसके अंदर जो कलमा तय्यबा का अरकान है वो दायमी है और बाकी जो 4 अरकान हैं वो वक्ती हैं। और हज्जतुल विदा के मौके पर पूरे खुतबे के अंदर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात भी इरशाद फरमाई कि मैं तुम्हारे पास 2 चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान पाक और दूसरी मेरी अहले बैत। सुभान अल्लाह। अगर इनमें से आप किसी के पीछे भी लग जाओगे और किसको नहीं छोड़ोगे तो आप कभी भी नाकाम नहीं होगे। तो उसी हज्जतुल विदा के मौके पर जो बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, तो उसी के अंदर ये कल्ब की बात भी है कि कल्ब की बात इस तरह है कि कल्ब जो है वो एक नुक्ता है, एक मेन चीज़ है जिसकी वजह से इंसान जो है वो गुनाहों से बचता है, क्योंकि कल्ब रब से राब्ते का वसीला है और कल्ब ही के ज़रिए से बंदा रब के अमाजगा, जो रब का ताला की अमाजगा, रब के कल्ब के ज़रिए ही वो देख सकता है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है सूरत हजरात के अंदर, कालतिल अराब आमन्ना, यानी कुछ बद्दुओं ने कहा या रसूलल्लाह हम ईमान लेकर आए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप कलमा पढ़ के इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए हैं, ईमान वाले तब बनेंगे जब नूर आपके दिलों में उतरे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो दिलों में नूर उतरने के लिए जो कल्ब ही एक मेन वाहिद चीज़ है जिसकी वजह से बंदा जो है ना वो नूर जो है कल्ब में जाता है और कल्ब में जाने की वजह से उसका राब्ता अपने रब ताला से होता है। इसलिए अंजुमन सरफरोशान इस्लाम वहाँ बाकी इस्लाम के अरकान का जिक्र करती है कि नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, हज और ज़कात भी अदा करो, तो वहाँ पर कल्ब के ऊपर ज़्यादा जोर इसलिए दिया जाता है कि जैसे जैसे आप कल्ब के अंदर रब का नूर जाना शुरू होगा वैसे वैसे उस नूर की वजह से आपके अंदर सारा पाक होगा और पाक होने के बाद आप जब नमाज पढ़ेंगे तो नमाज आपको मेराज तक लेके जाएगी। जब आप रोज़ा रखेंगे तो रोज़े से आपका नफ्स पाक होगा और आप मजलिस हजूरी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक पहुँचने के काबिल हो जाएंगे। लेकिन जैसे ही आप ये कल्ब की इबादत नहीं करते, उससे फिर आप नमाज तो ज़रूर पढ़ते हैं, रोज़ा तो ज़रूर रखते हैं, लेकिन फिर देखा गया है कि नमाज और रोज़ा का एहतमाल करने के बावजूद लोग जो हैं गुनाहों से बाज नहीं आते। तो ये कल्ब ही वाहिद चीज़ है, वाहिद वो जगह है जहाँ पर नूर पहुँचता है और आपकी अंदर की सारी खामियां खराबियां दूर करती हैं। हज़रत मौला अली पाक इरशाद फरमाते हैं कि मुझे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 इल्म हासिल हुए। और इसी तरह सही बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला इरशाद फरमाते हैं मुझे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 इल्म हासिल हुए। एक इल्म तुम्हें बता दिया है, दूसरा अगर तुम्हें पता चल जाए तो तुम मुझे कत्ल कर दो। यानी वो कौन सा इल्म है? वो इल्म ये इल्म बातन है। उसी इल्म बातन की सईद अतर हुसैन बुखारी साहब ने एक बहुत अच्छी मिसाल दी कि हज़रत सुलेमान पैगम्बर के जो वज़ीर थे आसिफ बिन बरखिया, उन्होंने तख्ते बिल्कीस कहाँ से उठा के कई सौ मील से उठा के उस सलमान पैगम्बर के महल तक ले आए। ये उसी रूहानियत ही की वजह से ये मुमकिन हो सका। तो ये रूहानियत आपको कैसे मिलेगी? ये रूहानियत आपको उसका जो दरवाज़ा है ना वो ये कल्ब का दरवाज़ा है, जिसके बारे में कुरान पाक में भी बारहा इसके इशारे मिलते हैं। ये यानी कि कुछ लोग जो कल्ब सलीम लेकर आए, तो कुरान पाक में जिसके इशारे यानी कल्ब के बारे में बोला गया है। अगर हमारा कल्ब पाक और साफ हो जाएगा तो हम रब से बातचीत कर सकेंगे, रब से हम कलाम हो सकेंगे, रब का दीदार कर सकेंगे। और यही अगर हमारा कल्ब उसका रास्ता बंद हुआ तो हम फिर अल्लाह ताला से मुलाकात नहीं कर पाएंगे, यानी हमें नमाज की मिराज हासिल नहीं हो सकेगी। इसलिए अंजुमन सरफरोशान इस्लाम बार बार इस बात का जिक्र करती है कि अपनी जुबान के साथ जब आप अल्लाह का जिक्र करते हैं उसके साथ साथ आपकी जो दिल की खाली धड़कनें जाया जा रही हैं उनको भी अल्लाह के जिक्र में आप कन्वर्ट कर लें, ताकि आपका हर लम्हा 24 घंटे आप
अपने रब की बारगाह में बाहुजूर रहें, हाजिर रहें और उसी के जिक्र में मस्त रहें और इतना जिक्र करें कि वो आपको हर जगह फिर वही नजर आना शुरू। वाह वाह, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, हमारे साथ गुफ्तगू फरमा रहे थे मोहतरम जनाब गुलाम फरीद कादरी साहब, सूबाई मशीर हैं आप अंजुमन सरफरोशान इस्लाम के, और ये बता रहे थे कि जो जिक्र कल्ब है वो क्यों ज़रूरी है, और अंजुमन सरफरोशान इस्लाम जो है वो जिक्र कल्ब की हमेशा क्यों बात करती है। तो नाज़रीन, सेट पर मौजूद हमारी मेहमान शख्सियत राना साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि सोशल मीडिया का दौर चल रहा है, यूनुस गौहर नामी शख्स जो आपके पीरो मुर्शद की तालीमात बयान करता है, आपकी क्या राय है? और ये भी कुछ लोगों के जहन में है कि शायद वो आपके मुर्शिद करीम के साहबजादे हैं, तो इस पे ज़रा थोड़ा हमारे नाज़रीन को बताइएगा। जी, ये हदीस पाक में है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि किसी के झूठा और नाक़िसुल अक्ल होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात के ऊपर अमल करे। पिछले दिनों मैंने काफ़ी उलमा कराम से हमारा राब्ता रहता है, मुलाकातें हमने की, तो वो हमारे से यही सवाल करते थे, वो जी एक यूनुस मलून जो आपके पीर मुर्शिद का बेटा है, कोई कहता है जी वो आपके पीर मुर्शिद का खलीफा है। तो मुझे उनकी इस नाकस तहकीक के ऊपर बड़ा ही अफसोस हुआ कि जिन्होंने हमारी रहनुमाई फरमानी है वो उनकी तहकीक इतनी नाकस है। तो ये मैं आपकी आज इस ट्रांसमिशन के थ्रू अवामन नास में ये जो गलती पाए, एक अवहाम पाया जाता है, उसको क्लैरिफाई करने की कोशिश करूँगा कि ये जो यूनुस मलून है, ना तो ये हमारे पीर मुर्शिद का बेटा है, ना ये उनका खलीफा है, बल्कि ये जो यूनुस मलून है ये हमारी तंजीम से निकाला हुआ एक शख्स है कि जिसका अंजुमन सरफरोशान इस्लाम मेरे मुर्शिद पाक से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। ये दीन इस्लाम के मुनाफी सोशल मीडिया के ऊपर अकायद का प्रचार करता है और हमारे पीर मुर्शिद की तस्वीर पीछे इस्तेमाल करके उनकी तस्वीर लगाता है, जिससे लोग समझते हैं कि या शायद इसका ताल्लुक अंजुमन सरफरोशान इस्लाम या हमारे पीर मुर्शिद के साथ है। हम इसके इस फेल के ख़िलाफ़ हमने हुकूमत वक़्त से रब्ता किया, हमने इसका जो अल-राह टीवी चैनल है पाकिस्तान में उसको बैन करवाया, इसकी जो वेबसाइट्स थी हमने उनको बैन करवाया पैमरा के थ्रू। तो ये इसके साथ हमारा किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है, हम इसे टोटली डिनाइल करते हैं। इसकी जितनी भी तालीमात है वो दीन इस्लाम के मुनाफी और मन घड़ता है। अंजुमन सरफरोशान इस्लाम का इससे किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही है राना साहब, क्योंकि यकीन करिएगा कि जिस तरह से महफिल जमी हुई थी, दिल तो चाह रहा था कि वक्त यहाँ पर ही थम जाए और ये गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहे, लेकिन क्योंकि ट्रांसमिशन का वक्त जो है वो थोड़ा कलील होता है, तो मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा दस्तबस्ता होकर के हमारी इस मरहबा रमज़ान ट्रांसमिशन से जुड़े नाज़रीन को आखिर में कोई खूबसूरत सा मैसेज आप ज़रूर दीजिए। देखिए जी, सबसे जो खूबसूरत मैसेज है वो यही है कि हम आपको दावत ज़िक्र फ़िक्र देते हैं। सुभान अल्लाह। एक ऐसी दावत देते हैं कि जैसे गुलाम फरीद भाई ने बताया कि इस्लाम की जो बिल्डिंग है ये 5 अरकान के ऊपर ये मुश्तमिल है, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। जी। बाकी जो कलमा है ये दायमी का मतलब है कि अल्लाह ताला ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, कि अल्लाह का जिक्र खूब कसरत से करो। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़इज़ा क़ज़यतुमुस्सलाता फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामम व क़ऊदम व अला जुनूबिकुम, अल्लाह के नाम का जिक्र करो खड़े उठते बैठते और सोते हुए, यानी कि हर वक्त आपको अल्लाह ताला का जिक्र करना है। इसके बाद दीगर अरकान आते हैं, जो नमाज है वो दिन में 5 मरतबा है, रोज़ा है वो साल में 1 माह के हैं, ज़कात जो साबे इस्तात है उसके ऊपर फ़र्ज़ है, और जो हज है वो भी साबे इस्तात के ऊपर ज़िंदगी में 1 दफ़ा फ़र्ज़ है। तो बाकी ये जो कलमा है ये इसका हर वक्त के आपको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हम सोते हैं हमारे दिल नहीं सोते, तो आपके दिल क्या, आपके दिल अल्लाह की याद में रहते थे। तो ये जो एक तोहफा है ये अंजुमन सरफरोशान इस्लाम आज के इस मादियत परस्ती के दौर में
لوگوں کو یہ پیغام دیتی ہے کہ اپنے دلوں کی جو ویران کھیتیاں یہ جو ان کو آباد کرو، ان کو سراب کرو، اور دل کی جو یہ دھڑکنیں جو ویسے محض ٹک ٹک میں آپ کا وقت گزرا ہے، اگر آپ اس کو اللہ اللہ کے ساتھ ملا لو گے تو آپ کا کھڑے ہونا، اٹھنا، بیٹھنا، سونا بھی عبادت بن جائے گا۔ یہی جو پیغام ہمارے پیر و مرشد کا ہے اور انجمن سرفرشان اسلام کا ہے، جو ہم پوری دنیا کے چپے چپے کونے کونے تک ہم اس پیغام کو عام کر رہے ہیں اور امت کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے جو وقت ہے اس کو اللہ کی یاد میں گویا کر لو، محض اس کو جانوروں کی طرح سونے میں یا ٹک ٹک بیکار اتنی ضائع نہ کرو۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔ ناظرین، رانا محمد جمشید قادری صاحب بڑے خوبصورت اور مدلل الفاظ میں گفتگو فرما رہے تھے۔ جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ دل تو چاہ رہا تھا کہ گفتگو کے سلسلے کو مزید طویل کیا جائے، لیکن وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے، تو میں اپنے سیٹ پر موجود تمام معزز مہمانان گرامی رانا محمد جمشید قادری صاحب امیر پنجاب انجمن سرفروشان اسلام اور ان کے ساتھ سید اطہر حسین بخاری ڈویژنل امیر انجمن سرفروشان اسلام، غلام فرید قادری صاحب صوبائی مشیر انجمن سرفروشان اسلام، اور محترم جناب ناصر محمود قادری صاحب ضلعی مشیر انجمن سرفروشان اسلام، اور ہمارے بھائی خوبصورت آواز کے مالک حضور کے ثنا خان محترم جناب عبدالمنان قادری صاحب۔ سر میں آپ سب دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی گوناگون مصروفیات سے وقت نکالا اور آج کی اس ہماری بزم کو جو ہے وہ چار چاند لگائے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ آپ کا میزبان طاہر چراہی آپ سے اجازت چاہے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملیں گے اگلی ٹرانسمیشن میں نئے مہمانوں کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔